दोस्तों अब से कहा था 2 एपिसोड का तो हाजिर है। आज की पहली एपिसोड आपकी सपोर्ट और रिस्पांस देखकर आपके लिए स्पेशल टाइम निकाला है। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आएगी। डॉक्टर सुंदस बोली, वहाँ कोई रिश्तेदार रहते हैं? मैंने कहा, नहीं दोस्त हैं, वहाँ कुछ जरूरी काम के गरज से गया था। खैर तुम सुनाओ, क्या मसरूफियात चल रही है? डॉक्टर सुंदस बोली, मेरी वही मसरूफियात हैं जो तुम छोड़ कर गए थे। सारा दिन अस्पताल में टाइम गुजर जाता है और रात को सो जाती हूँ। मैंने कहा, यानी आधी रात को कॉल करके तुम्हें डिस्टर्ब किया? डॉक्टर सुंदस बोली, नहीं यार, इतनी जल्दी भी नहीं सोती। अभी कुछ देर पहले ही तो खाना खाया है। अभी टहलने के लिए बाहर लान में ही थी कि तुम्हारी कॉल आ गई। मैंने हम्म कहकर कहा, अच्छा वो लड़की दोबारा तो मेरे पूछने नहीं आई? डॉक्टर सुंदस बोली, नहीं दोबारा नहीं आई। क्यों, फिर से कोई मसला बन गया है? मैंने कहा, नहीं यार, वैसे ही पूछा है, इसने क्या मसला बनाना है? डॉक्टर सुंदस बोली, चिल्लू अच्छी बात है, जान छूट गई। मैंने हम्म कहकर कहा, अच्छा छोड़ो उन बातों को, ये बताओ कब मुझे मेहमान नवाजी का शर्फ हासिल होगा? डॉक्टर सुंदस बोली, अभी तो कोई प्रोग्राम नहीं, क्योंकि अगला सारा महीना बहुत मसरूफ है। मैंने कहा, क्यों, डिलीवरी केस की एडवांस बुकिंग कर ली है? डॉक्टर सुंदस खिलखिलाकर हंसती हुई बोली, नहीं यार, कोई हाल नहीं तुम्हारा सौफन्नी। मैंने कहा, तो फिर कहाँ मसरूफ होने वाली हो? डॉक्टर सुंदस बोली, यार अगले महीने मेडिकल के सिलसिले में कुछ खास मीटिंगें शुरू हो रही हैं, वहां पर काफी मसरूफियत होगी। इसके बाद टाइम निकाल कर जरूर चक्कर लगाऊंगी। अगर तुम्हारे पास टाइम है तो तुम पहले चक्कर लगा लेना। मैंने कहा, मेरी भी कुछ ऐसी ही मसरूफियात हैं। कोई बहुत जरूरी काम हो तो फिर भी शहर से बाहर निकलता हूं, वरना जमीनों के मामलात देखते देखते वक्त गुजर जाता है। डॉक्टर सुंदस ने हम कहकर कहा, चिल्लू खैर है, जब नसीब में होगा मिल लेंगे। बाकी यार टाइम निकाल कर फोन तो कर लिया करो। मैंने कहा, हाँ क्यों नहीं यार, आज टाइम मिला तो फोन कर लिया है, वरना तुम तो मुझे भुलाए बैठी थी। डॉक्टर सुंदस हंसते हुए बोली, यार तुम भूलने वाली चीज हो जो तुम्हें भुलाया जाए? मैंने कहा, अच्छा जी, ये तो मुझे तुम्हारे मुंह से पता चल रहा है कि मैं भूलने वाली चीज नहीं हूं। डॉक्टर सुंदस बोली, ज्यादा शोखी मत बनो, सब जानती हूं तुम कितने बड़े एटम हो। मैंने कहा, जाने दो यार, अच्छे भले शरीफ आदमी को एटम कह रही हो, वैसे हमारे हां तो एटम खसरे को कहते हैं। डॉक्टर सुंदस खिलखिलाकर हंसती हुई बोली, सॉरी यार, डोनट माइंड, लेकिन हमारे हां तो जो बहुत ज्यादा तेज तर्रार हो इसे एटम कहा जाता है। मैंने कहा, शुक्र है तुमने वजाहत कर दी, वरना मुझे कंफ्यूजन हो जाती कि तुम पता नहीं मुझे क्या समझ रही हो। डॉक्टर सुंदस खिलखिलाकर हंसती हुई बोली, शट अप यार, मेरे पेट में दर्द हो गया है। मैंने कहा, क्यों, खाना ज्यादा खा लिया था? डॉक्टर सुंदस बोली, तुम्हारी बातें सुनकर बेतहाशा हंसी की वजह से। मैंने कहा, ओ वो अच्छा चिल्लू, इस बात पर तो फिर तुम्हें मेरा शुक्रिया अदा करना चाहिए कि तुम्हें इतना हंसाया है। डॉक्टर सुंदस बोली, ज्यादा हंसी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। मैंने कहा, वो कैसे? डॉक्टर सुंदस बोली, जरूरत से ज्यादा हंसने से इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है। मैंने कहा, ओए हाय, ये तो बहुत खतरे की बात है, फिर तो बंदे को हर वक्त रोते रहना चाहिए। मेरा अंदाज़ बयां सुनकर फिर से डॉक्टर सुंदस को हंसी का दौरा पड़ गया। मैंने कहा, अब क्या हुआ? डॉक्टर सुंदस बोली, शट अप यार, पता नहीं कहां से बात निकाल लेते हो। मैंने कहा, यार मैंने कौन सा लतीफा सुना दिया है? खुद ही तो कह रही हो कि ज्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है, तो फिर उसके मुतबादिल बंदे का रोना ही बनता है। डॉक्टर सुंदस हंसती हुई अपनी हालत दुरुस्त करती हुई बोली, यू आर सो फनी यार, देखने में तो लगते नहीं हो कि तुम इतने मिजाहिया भी हो। मैंने कहा, क्यों, मैं हर वक्त घूरता रहता हूं? डॉक्टर सुंदस बोली, तुम्हारा जिस तरह का डैशिंग स्टाइल है, अगले बंदे को डराने के लिए तुम्हारा स्टाइल ही काफी है। मैंने कहा, नहीं तुम तो नहीं डरी। डॉक्टर सुंदस बोली, सच बताऊं तो जब पहली बार तुम्हें अपने गार्ड्स के साथ अस्पताल में दाखिल होते देखा था, तब मुझे खौफ तो नहीं आया था, मगर तुम्हारी पर्सनालिटी से इम्प्रेस जरूर हो गई थी। मैंने कहा, ये तो तुम्हारी नजर करम है, वरना इस नाचीज की इतनी औकात कहाँ? डॉक्टर सुंदस बोली,
और हुए साथ ही तबीयत सूफियाना हो गई। मैंने कहा, मजीद कुछ देर और बात होती रही तो तबीयत बदलने में देर भी नहीं लगेगी। डॉक्टर सुंदस बोली, वो तो मुझे अच्छे से मालूम है कि तुम हरफिन मौला हो। मजीद कुछ देर डॉक्टर सुंदस से हंसी मजाक के बाद काल बंद करके मैं सो गया। सुबह मोबाइल की बैल सुनकर आँख खिली, मोबाइल उठाकर नंबर देखा तो शहर का लोकल नंबर था। नंबर देखते ही फौरन दिमाग में राबिया का ख्याल आया। मैंने टाइम देखा तो 11 बजने वाले थे। मैंने चंद लम्हे सोचने के बाद कॉल अटेंड करके हेलो कहा तो आगे से निस्वानी आवाज सुनकर मैं चौंक गया, क्योंकि वो आवाज जानी पहचानी थी, मगर जहन में नहीं आ रहा था कि कौन है। अलबत्ता इतना यकीन हो गया था कि ये राबिया नहीं है। दूसरी जानिब से, हेलो यासिर बोल रहे हो? मैंने कहा, जी यासिर बोल रहा हूं, अब कौन? दूसरी जानिब से बोली, अच्छा अब मैं कौन हो गई? अब मुझे अपना तारुफ करवाना पड़ेगा। जैसे ही वो खिलकर बोली मैंने मुस्कुराते हुए कहा, सदफ बोल रही हो? दूसरी जानिब से बोली, हाँ जी सदफ ही बोल रही हूं, शुक्र है जल्दी पहचान लिया। मैंने कहा, सॉरी यार, दरअसल तुम्हारे फोन करने पर मैं उठा हूं, नींद में था इसलिए पहचान नहीं सका। सदफ बोली, खैर है, इतनी देर तक सोते रहे थे? साथ ही सदफ ने अपनी बात की तरदीद करते हुए कहा, मैं भी कितनी पागल हूं, भूल गई कि अब तुम बड़े आदमी बन गए हो, और बड़े आदमी रात को देर से सोते हैं और सुबह देर से उठते हैं। मैंने कहा, तंज कर रही हो? सदफ बोली, नहीं जनाब, मेरी क्या जुर्रत के शेख यासिर साहिब को तंज करूं। सदफ का फिर से तंजिया लहजा देखकर मैंने मौजू बदलते हुए कहा, लगता है शहर आई हुई हो। सदफ बोली, हाँ शहर ही आई थी, सोचा शेख साहिब को कॉल कर लूं, अगर शेख साहिब के पास टाइम हुआ तो शेख साहिब का दर्शन कर लूंगी। सदफ की आदत से मैं अच्छी तरह वाकिफ था कि वो इसी लहजे में बात करती है। लगता है सुनने वाले को यही होता है कि वो तंज कर रही है, और ये आदत टीचर रहने की वजह से हुई थी। वो अपनी आदत से मजबूर थी, इसलिए मैं इसकी बातों को दिल पर लेने की बजाय नॉर्मल अंदाज में बोला, इस वक्त तुम कहाँ हो और तुम्हारे साथ कौन आया है? सदफ बोली, मैं अकेली ही आई हूं और इस वक्त में मैन बाजार में पीसीओ पर खड़ी हूं। मैंने कहा, कितनी देर के लिए आई हो? सदफ बोली, क्यों तुम्हारे पास टाइम कम है या टाइम ही नहीं? मैंने कहा, यार उल्टी बात क्यों कर रही हो? जो मलना पूछ रहा हूं इसका सीधा जवाब दो। अगर कहीं अकेले में मलना चाहती हो तो बता दो, और अगर बाजार में ही मलना है तो भी बता दो। सदफ बोली, 2-3 घंटे का टाइम है, मैं बड़ी मुश्किल से अकेली घर से निकली हूं, वो भी आज अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी तो मैं कुछ जरूरी सामान लेने का बहाना करके आई हूं, वरना अम्मी मेरे साथ ही आती है। मैंने कहा, तुम एक काम करो, मेरी दुकान पर जाकर बैठो, मैं कुछ देर में वहीं आता हूं, फिर आगे कहीं चल कर बैठते हैं। सदफ बोली, मुझे तुम्हारी दुकान का पता नहीं। मैंने दुकान का नाम और लोकेशन बताकर कहा, वहां जुनेद नाम का लड़का होगा, इसे कहना यासिर मिलेगा। बल्कि रहने दो, ये मत कहना, मुझे ये बताओ तुमने कौन से रंग के कपड़े पहने हुए हैं? सदफ बोली, मैंने बुर्क़े पहना हुआ है। मैंने कहा, ओके, तुम बस जाकर वहीं बैठ जाओ, लड़के को कुछ कहने की जरूरत नहीं। सदफ बोली, कितनी देर में आओगे? मैंने कहा, यार एक दफा तुम दुकान पर तो पहुंचो, मैं भी जल्दी आ जाऊंगा। सदफ बोली, ओके, मैं दुकान पर जा रही हूं, जल्दी आ जाना, ये ना हो कि आते आते ही घंटा लगा दो। मैंने कहा, ओके ओके, तुम दुकान पर पहुंचो, मैं भी आ रहा हूं। कॉल बंद करके मैं गहरी सोच में मुब्तला हो गया कि अब क्या करूं, क्योंकि बाहर जाना भी मुनासिब नहीं था, और सदफ की आवाज सुनकर साली ने बीते दिनों की हुसैन यादों को ताज़ा कर दिया था। अब ऐसे में इससे मलना भी जरूरी हो गया था। मैंने जुनेद को कॉल करने का फैसला किया कि वो सदफ को दुकान पर बिठा ले और उससे कोई सवाल और जवाब न करे। जुनेद को कॉल मिलाने के चंद लम्हों बाद ही जुनेद ने कॉल अटेंड की तो मैंने सलाम दुआ के बाद इसका हाल अहवाल दरियाफ्त करते हुए सदफ का जिक्र छेड़ते हुए कहा, यार अभी कुछ देर में दुकान पर एक लड़की आएगी, इसने सिया बुर्क़े पहन रखा होगा, इसे पीछे बिठा देना, मैं कुछ देर बाद तुम्हें दोबारा कॉल करके बाकी की सूरत हाल बताऊंगा। जुनेद बोला, कहीं इस दिन वाली लड़की तो नहीं? मैंने कहा, नहीं, ये हमारे गांव की है, तुम इसे जानते भी हो। जुनेद बोला, वो कौन है जिसे मैं जानता हूं? मैंने कहा, अभी मैं तुम्हें ज्यादा तफसील नहीं बता सकता, बाद में इस टॉपिक पर तफसील से बात करेंगे। जुनेद बोला, ओके जानी, जैसी तेरी मर्जी।
کال بند کر کے میں دوبارہ صدف کے بارے میں سوچنے لگا کہ سالی نے بڑے غلط ٹائم پر ملاقات کا پلان بنایا ہے۔ ایسے حالات میں باہر جانا خود کو خطرے میں ڈالنے جیسا تھا۔ اگر ہمیں رت کے بھائی کو میرے بارے میں علم نہ ہوتا تو بات اور تھی، مگر اب تو اسے میرے بارے میں علم ہو چکا ہے، اس لیے اب تک اس نے میری ریکے کے لیے بندے چھوڑ دیے ہوں گے۔ کچھ دیر قیاس آرائیاں کرنے کے بعد میں نے حتمی فیصلہ کر لیا کہ صدف سے ملنا ہے۔ میں نے مخصوص اسلحہ سے لیس ہو کر صوفی کے گھر کی چابیاں جیب میں ڈالیں اور کمرے سے باہر نکلا تو ڈرائنگ روم میں ابو بھائی قیصر اور بھابھی بیٹھے دکھائی دیے۔ مجھے دیکھ کر ابو بولے، یاسر پتر کدھر جا رہے ہو؟ میں نے کہا، باہر گارڈز کے پاس جا رہا ہوں، ان سے کوئی ضروری کام تھا۔ بھابھی بولی، ناشتہ بنا دوں؟ میں نے کہا، نہیں ابھی نہیں۔ یہ کہہ کر میں بھابھی کا جواب سنے بغیر باہر کی جانب چل پڑا۔ باہر نکل کر گارڈز پر ایک نظر ڈالی اور میں نے کاکا سے کہا کہ گیٹ کھولے۔ میری بات سن کر کچھ گارڈز میرے ساتھ چلنے کے لیے گاڑی کی طرف بڑھے تو میں نے انہیں منع کرتے ہوئے کہا، میں یہاں کالونی میں ہی جا رہا ہوں، اس لیے آپ لوگ ادھر ہی رہو۔ اس دوران چیک بھارت سے آیا ہوا گارڈ آگے بڑھ کر بولا، سر آپ کو میرا مشورہ ہے کہ آپ کو چاہے جہاں بھی جانا ہے گارڈز کے بغیر مت جائیں، اور سبیحہ خاتون کی طرف سے بھی ہمیں سخت ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ کو اکیلے کہیں بھی نہ جانے دیا جائے۔ اس کی بات سن کر میں پھر سے ذہنی اذیت میں مبتلا ہو گیا۔ وہ میرے مہمان گارڈز تھے، اس لیے ان کے ساتھ سخت لہجے میں بات بھی نہیں کر سکتا تھا، اور نہ ہی ان کے سامنے سبیحہ خاتون کا حکم نہ ماننے کی بات کر سکتا تھا۔ میں چند لمحے خاموش رہ کر شادی کے دیے گئے دو مخصوص گارڈز کی طرف دیکھ کر بولا، اوکے ایسا کرو، تم دونوں میرے ساتھ آ جاؤ۔ میری بات سن کر چیک بھارت سے آیا ہوا گارڈ بولا، سر اگر آپ ہم میں سے دو بندوں کو ساتھ لے جائیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ میں مسکراتے ہوئے بولا، نہیں یار تم لوگ ادھر ہی رہو، ویسے بھی میں نے کون سا کالونی سے باہر جانا ہے۔ گارڈ بولا، جی بہتر یہی ہوتا کہ اگر آپ ہمیں ساتھ لے جاتے تو ہم بہتر انداز میں ارد گرد کی صورتحال پر نظر رکھ سکتے تھے۔ میں نے کہا، یہ جو میرے ساتھ جا رہے ہیں یہ بھی کافی تجربہ کار ہیں، اس لیے تم بے فکر رہو۔ یہ کہہ کر میں نے گارڈز کو گاڑی میں بیٹھنے کا کہا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کی اور آگے بڑھا۔ میں نے گاڑی گیٹ سے باہر نکالی اور بیرونی راستے کی جانب جانے کی بجائے مخالف سمت گاڑی کا رخ کر دیا تاکہ گیٹ پر کھڑے گارڈز کو یہی لگے کہ میں کالونی کے اندر ہی کہیں جا رہا ہوں۔ آگے جا کر بیرونی سڑک کی جانب گاڑی موڑ دی۔ کالونی کے مین گیٹ پر پہنچ کر وہاں کھڑے گارڈز سے سلام دعا کرنے کے بعد میں نے ساتھ آئے گارڈز کو کہا کہ تم دونوں ان کے پاس رک جاؤ۔ وہ بولے، مگر صاحب جی اب کا اکیلے جانا مناسب نہیں ہے۔ میں نے کہا، یار میں ایک دوست سے ملنے جا رہا ہوں، وہاں تم لوگوں کا جانا مناسب نہیں ہے۔ میری بات سن کر گارڈز نے جی بہتر صاحب جی کہہ کر خاموش ہو گئے۔ میں نے کہا، مجھے 2 گھنٹے لگ سکتے ہیں، اس لیے تم لوگ پریشان مت ہونا، اگر کوئی مسئلہ ہو یا میری ضرورت پیش آئے تو میرے نمبر پر کال کر کے مجھے آگاہ کر دینا۔ گارڈز میرے گاؤں کے تھے جن کے ساتھ پرانا دوستانہ تعلق بھی تھا اور وہ میرے تابع دار بھی تھے، اس لیے وہ میری بات مان گئے۔ اگر چیک بھارت والے ہوتے تو وہ سبیحہ خاتون کا حکم نامہ سامنے رکھ کر سائے کی طرح میرے ساتھ رہتے۔ گارڈز کو سمجھانے کے بعد میں شہر کی جانب روانہ ہو گیا۔ اس دوران میں چوکنا ہو کر ڈرائیو کر رہا تھا، خاص کر پیچھے کی جانب میری پوری توجہ تھی کہ کوئی موٹر سائیکل سوار پھر گاڑی میرا پیچھا تو نہیں کر رہی، مگر شہر تک مجھے کوئی مشکوک چیز نظر نہیں آئی۔ میں نے جو پلان بنایا تھا اس میں رسک تو بہت زیادہ تھا، مگر گارڈز کی نظر سے بچ کر صدف سے ملنے کا ایک یہی واحد راستہ تھا۔ حالانکہ یہ بات ہرگز نہیں تھی کہ میرے دماغ پر سوار تھی اور اس وجہ سے اتنا بڑا رسک لے رہا تھا، مجھے صرف صدف سے ملاقات کرنے کی تڑپ اور بے چینی کھینچ لائی تھی۔ میں نے بازار سے تھوڑا پیچھے پہنچ کر جنید کو کال ملائی۔ جنید نے کال اٹینڈ کی تو میں نے صدف کے بارے میں پوچھا تو جنید بولا، آ گئی ہے، میں نے اسے پیچھے بٹھا دیا ہے۔ میں نے کہا، اچھا ایک کام کر، اسے ساتھ والی گلی میں چھوڑ آ جہاں میں گاڑی پارک کرتا ہوں۔ جنید بولا، تم وہاں کھڑے ہو؟ میں نے کہا، میں بس 1 منٹ میں وہاں پہنچ رہا ہوں، میں نے زیادہ دیر وہاں کھڑا نہیں ہونا، اس لیے تمہیں پہلے آنے کا کہہ رہا ہوں۔ جنید بولا، اگر اس نے میرے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تو؟ میں نے کہا، تم اس سے میری بات کرواؤ۔ جنید نے ہم کہہ کر چند لمحوں بعد بولا، یہ لو کر لو بات۔ اگلے ہی لمحے صدف بولی، ہیلو۔ میں نے کہا، میں ساتھ والی گلی میں کھڑا ہوں، تمہیں راستے کا پتہ نہیں چلے گا،
اس لیے ایسا کرو کہ تم اس لڑکے کے ساتھ آ جاؤ، یہ لڑکا تمہیں گاڑی تک چھوڑ دے گا۔ صدف بولی، اچھا آتی ہوں۔ میں نے کہا، اس سے بات کرواؤ۔ اگلے ہی لمحے جنید کی آواز سن کر میں نے کہا، اسے کہہ دیا ہے تم ابھی اسے ساتھ لے کر آ جاؤ اور اس کے سامنے میرے قریب مت آنا، بس تھوڑا فاصلے پر اسے گاڑی دکھا کر واپس چلے جانا۔ جنید بولا، خیر تو ہے۔ میں نے کہا، یار جیسے کہہ رہا ہوں بس ویسے کرو، اوکے گڈ بائے۔ کال بند ہونے تک میں گلی کے قریب پہنچ چکا تھا۔ میں نے گاڑی کی سپیڈ مزید کم کرتے ہوئے گلی میں گاڑی موڑ دی۔ مخصوص جگہ پر گاڑی روکنے کے کچھ ہی دیر بعد دور سے جنید اور سیاہ برقعے میں نقاب پوش لڑکی آتی دکھائی دی، جسے پہلی نظر میں ہی پہچان لیا کہ یہ صدف ہی ہے۔ جنید نے گاڑی دیکھ لی تھی، میں نے گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی ڈپ دے کر اسے اشارہ کیا تو جنید نے صدف کو گاڑی کی طرف اشارہ کر کے کچھ کہا اور خود وہیں سے واپس لوٹ گیا۔ صدف قریب آئی تو میں نے اسے دروازہ کھول کر بیٹھنے کا کہا۔ صدف کے بیٹھتے ہی میں نے گاڑی بیک کر کے گلی سے نکالا اور صوفی کے محلے کی جانب گاڑی بڑھا دی۔ صدف نے خاموشی توڑتے ہوئے پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا، کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ صدف بولی، اگر ڈر ہوتا تو یوں اکیلی تم سے ملنے نہ آتی، ویسے بھی تم سے کیوں ڈرنا ہے؟ میں نے ہلکا سا قہقہ لگا کر کہا، تو پھر پوچھ کیوں رہی ہو؟ صدف بولی، ویسے ہی پوچھا ہے کہ کہاں جا رہے ہیں۔ میں نے کہا، میرا گھر خالی پڑا ہے، وہاں جا رہا ہوں۔ صدف نے ہم کہہ کر کہا، یعنی رہائش کے لیے الگ مکان ہے؟ میں نے کہا، ہاں وہ تو بڑی شاندار کوٹھی ہے، یہ تو بس سستا مل رہا تھا اس لیے لے لیا۔ صدف نے گہری سانس لے کر ہم کہا اور بولی، یاسر بہت کم عرصے میں تم اتنے بڑے آدمی بن گئے ہو، کوئی خزانہ تو ہاتھ نہیں لگ گیا؟ میں ہنستے ہوئے بولا، جب نصیب ساتھ دے رہا ہو تو ہر قدم پر خزانہ ہی ہاتھ لگتا ہے۔ خیر یہ بتاؤ کچھ کھانا پینا ہے تو بتاؤ، جاتے ہوئے راستے سے ہی لے لوں، پھر کہو گی کہ خالی پیٹ ہی رکھا۔ میری ادھوری بات سن کر صدف جے پتی ہوئے میری ران پر مکہ مارتی ہوئی بولی، سب کچھ بدل گیا ہے مگر تمہاری حرکتیں نہیں بدلیں۔ میں نے کہا، لو جی میں تو مہمان نوازی کرنے کی بات کر رہا ہوں، پھر کہو گی کہ اتنا کنجوس ہے کہ کچھ کھانے پینے کا بھی نہیں پوچھا۔ صدف بولی، میں کوئی بچی نہیں ہوں، بچپن سے تمہیں جانتی ہوں کہ تم کب کیا بولتے ہو۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، اچھا جلدی بتاؤ گھر آنے والا ہے؟ صدف نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، نہیں جی میں نے کچھ بھی نہیں کھانا۔